बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज के रिमार्क्स सुनकर अफसोस हुआ कि चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल पिछले 70 सालों से मुल्क में किया जा रहा है। खवातीन को पिछले 70 सालों से घसीटा जा रहा है। मुल्क में बेगुनाह सियासी खवातीन को जेलों में पिछले 70 सालों से डाला जा रहा है। अम्मार की शहादत हो, अरसलान के बाप का मरना हो, उनको जेल में डालना हो, ये सिलसिला भी पिछले 70 सालों से जारी है। 70 साला बुजुर्ग शख्स परवेज इलाही जैसों को भी 70 सालों से सड़कों पर घसीटा जा रहा है। मुल्क में जंगल का कानून पिछले 70 सालों से चल रहा है। मुल्क में अदालती फैसलों को भी 70 सालों से रोंदा जा रहा है। तो सरदार लतीफ़ कोसा साहब, आपको ये सब अब क्यों याद आया? ये सीनियर तरीन जज के रिमार्क सुनकर मुझे याद आया कि जब जनरल आसिम मुनीर ने अपना मनसब संभाला था तो उसके बाद एक खबर आई थी जिसकी बाद में कोई तरदीद या तस्दीक नहीं हो सकी कि जब काजी फाइज ईसा का दौर आएगा तो फिर सब ठीक हो जाएगा। हमारे उनके साथ मामलात तय हो गए हैं और आज हमने उसका असल चेहरा भी देख लिया कि किस तरह बड़ी अदालत का सीनियर तरीन जज कह रहा था कि ये सब 70 सालों से जारी, ये सब बुग़्ज़ अमरान में हो रहा है या फिर बंदियाल के कोर्ट रूम में मौजूद सीनियर साफ़ी सईद बलोच का कहना था कि परवेज इलाही केस में मुझे चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के हम ख्याल जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद के दिल में साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के लिए इंतहा दर्जे का बुग़्ज़ और कीना नजर आया। जैसे समाअत के दौरान जिक्र किया गया तो वो तंज और तमस्खुर कोई मामूली बात नहीं। और परवेज इलाही केस जस्टिस काजी फाइज ईसा के हम ख्याल जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद का रवैया इंतहाई मायूस कुन और मुल्क में जारी फसादियत पर आंखें बंद करने के मुतरादिफ है। फाजिल जज के मुताबिक चूंकि माजी में भी ऐसा होता रहा है, इसलिए आज जो कुछ हो रहा है वो अनहोनी नहीं है। मेरा अंदाज़ा दुरुस्त साबित हुआ। परवेज इलाही केस के बाद मुझे सुप्रीम कोर्ट से रत्ती बराबर भी उम्मीद नहीं रही कि मुल्क में सियासी रहनुमाओं वर्कर्स के खिलाफ अगवा और गिरफ्तारियों समेत जारी फसादियत के खिलाफ किसी किस्म का नोटिस लेगी या आवाम के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। अगर ऐसा हुआ तो इसको मोजज़ा समझिएगा। जी हाँ, ये बड़ी बात है। हम देख रहे हैं कि एक तरफ मुल्क में जो जंगल का कानून है, जिस तरह मुल्क में अदालती फैसलों को रोंदा जा रहा है, वहाँ पर आज काजी फाइज ईसा के हम ख्याल दो सीनियर तरीन जज जनाब जस्टिस सरदार तारिक मसूद के रिमार्क्स ने पूरी कौम को परेशान कर दिया है। वहाँ पर एक और बात भी आया हो गई है कि जिस तरह कहा जा रहा था कि जस्टिस बंदियाल के बाद जो है ऐसे लग रहा है कि मुक्तदरा ने सुप्रीम कोर्ट को भी फतह कर लिया है। अब मुल्क में जो भी खेल खेला जाएगा, आइन कानून की खिलाफ वर्जी भी जायज़ हो गई है। हम देख रहे हैं कि जिस तरह हाई कोर्ट्स के अहकामात को रोंदा जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट के अपने अहकामात को जिस तरह सरेआम जो है उसकी खिलाफ वर्जी की गई, उसके ऊपर कोई एक्शन ना होने की वजह से जो सूरत हाल बनी है, जो मामलात बने हैं, उससे साफ जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट इसमें कोई बंद नहीं बांधने जा रही, इसमें कोई अपना किरदार भी अदा नहीं करने जा रही। ये तमाम तर चीज़ें बड़ी अफसोसनाक हैं। इसका जितनी भी मजम्मत की जाए कम है, इसके ऊपर जितनी भी बात की जाए कम है। दूसरी तरफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद और लतीफ़ कोसा के दरमियान परवेज इलाही केस में जो मुकालमा हुआ वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ।
ضمانت مقدمات میں ہائی کورٹ کے لامتناہی احکامات کو دیکھ رہے ہیں، بندہ حاضر نہیں پھر بھی ضمانتیں ہو رہی ہیں۔ ہائی کورٹس کیسے کہہ رہی ہیں کسی بھی کیس میں گرفتار نہ کیا جائے؟ جسٹس سردار طارق مسعود۔ آزادی بنیادی حق کے وکیل لطیف خوسا۔ شیخ رشید کو اٹھایا گیا ہے، شیخ رشید کا مقدمہ ہمارے سامنے نہیں۔ جسٹس سردار طارق۔ کس قانون کے تحت ہائی کورٹ ایسے گرفتاریوں سے روکنے کے حکم دے سکتی ہے؟ جسٹس سردار طارق۔ اگر سپریم کورٹ اس کیس کو غیر مؤثر کہتی ہے تو پھر پاکستان کے مقدر کا اللہ ہی حافظ ہے۔ لطیف خوسا۔ پاکستان کا مقدر چند لوگوں کے ساتھ نہیں۔ جسٹس مسرت ہلالی۔ غلط اٹھانے والوں کے خلاف جائیں پرچے کروائیں۔ جسٹس سردار طارق۔ 9 مئی کی گرفتاری پر عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو چھوڑنے کا حکم دیا۔ کون سا گھڑی والا کیس؟ جسٹس سردار طارق۔ وہاں معاملہ اور تھا۔ جسٹس منصور علی شاہ۔ یہاں تو سیدھی گھڑی ہے۔ جسٹس سردار طارق۔ ہم صورتحال سے خوش ہونے کا نہیں کہہ رہے، صرف قانون کا کہہ رہے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ۔ آپ کے سامنے حقائق، آپ کے سامنے ایک طرف ملک میں جو کھیل کھیلا جا رہا ہے، قانون کو روندا جا رہا ہے، عدالتی فیصلوں کو سر عام جو ہے جوتے کی نوک پہ رکھا جا رہا ہے، وہاں پر بڑی عدالت سے جو ریمارکس آ رہے ہیں، بڑی عدالت سے ان تمام تر چیزوں کو ایک طرح سے پشت پناہی حاصل ہے، ایک طرح سے اس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، ایک طرح سے اس کو مزید جو ہے اس کو مدد دی جا رہی ہے۔ اس رویے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے کہ اگر آج ان چیزوں کے اوپر بند نہیں باندھا گیا، آئین قانون کی جو خلاف ورزی ہو رہی ہے، اگر اس کو یہاں پہ روکا نہیں گیا تو پھر معاملات خراب ہو جائیں گے، چیزیں خراب ہو جائیں گی، پھر کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا۔ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ بے گناہ خواتین اس وقت جیلوں میں پس رہی ہیں، 4 ماہ سے وہ جیلوں میں ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، نہ ضمانتیں ہو رہی ہیں، نہ مقدمات آگے کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ ایک سلسلہ چل رہا ہے، نہ ان کی ضمانتیں ہوتی ہیں، روز ایک نیا شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے، پولیس روز ایک نئی چیز لے کر آ جاتی ہے۔ خواتین ایک کیس سے آزاد ہوتی ہیں تو ان کو دوسرے کیس میں گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ ان تمام تر چیزوں کے اوپر سپریم کورٹ کی جانب سے آنکھیں بند کرنا سوالیہ نشان ہے۔ پھر وہ جو خبر تھی جو میں نے آپ کو بتائی کہ جی ہمارے معاملات قاضی فائز عیسیٰ سے طے ہو گئے ہیں، 17 سپٹمبر کے بعد سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی، حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ حسن ایوب ہوں یا باقی لوگ ہوں جو کمپنی کے ٹاؤٹ ہیں، کمپنی کے ترجمان بنے ہوئے ہیں، وہ بار بار چیخ چیخ کے بتا رہے تھے کہ قاضی آئے گا سب ٹھیک ہو جائے گا، نہ الیکشن ہوں گے، نہ ملک میں یہ جو ایک پارٹی کو توڑنے کا جو سلسلہ ہے یہ بھی بند نہیں ہوگا۔ لوگوں کو قاضی آیا تو لوگوں کو اور مزید اٹھایا گیا۔ شیخ رشید، عثمان ڈار، فاروق حبیب آپ کے سامنے ہیں۔ کل پھر عثمان ڈار کو جس طرح منظر عام پہ لایا گیا، یہ بھی حقائق آپ کے سامنے ہیں۔ یہ تمام تر چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ کس طرح ملک کو چلایا جا رہا ہے، کس طرح ایک لیڈر کو توڑنے کے لیے، ان کو جھکانے کے لیے سب کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ تو سپریم کورٹ سے کم از کم اس چیز کی امید نہیں تھی، اس طرح کے ریمارکس کی، اس طرح کی چیزوں کی۔ تو دیکھتے ہیں، ابھی کیس آگے چلنا ہے، سردار لطیف خوسا نے ابھی کچھ اہم سوالات کے جوابات دینے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ یہ معاملات کس طرف جاتا ہے اور چیزیں کس طرف جاتی ہیں۔ تو جو بھی خبر آئے گی، جو بھی اپڈیٹ آئے گی، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔